बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर लतीफ़ुर रहमान। दोस्तों आज हम बात करेंगे डेयरी फार्मिंग के मुतालिक कि डेयरी फार्मिंग में कामयाब होने के लिए आपको कौन सी टिप्स चाहिए, कौन सी ज़रूरी बातें हैं जिसका आपने ख्याल रखना है अगर आप डेयरी फार्म में कामयाब होना चाहते हैं। जो सबसे पहली चीज़ है वो है ब्रीड। मेरी ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जिनके पास जो है वो 10 से 20 एनिमल है, मतलब थोड़े जानवरों वाले जो फार्मर हैं उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। बड़े फार्म जो है जो करते हैं कमर्शियल फार्मिंग, ये उनके लिए नहीं है। तो जो छोटे फार्मर हैं उनको ब्रीड की सिलेक्शन के लिए ज़रूरी है कि वो ऐसा जानवर सिलेक्ट करें जिसकी प्रोडक्शन भी अच्छी हो और जो बीमारियों से भी महफूज हो, जिसकी हाउसिंग का खर्चा, मतलब जिसको संभालने का खर्चा भी इतना ज़्यादा ना करना पड़े। तो इसके लिए अगर आप जानवर रखना चाहते हैं तो बेहतर है कि आप क्रॉस के जानवर रखें। प्योर फ्रीजियन जानवर जो है ना वो छोटा फार्मर नहीं रख सकता जब तक आप फार्म पे पंखे ना लगा लें या फार्म पे आप शावरिंग का इंतजाम ना कर लें। तो छोटे फार्मर के लिए बेहतर है कि वो क्रॉस ब्रीड का जानवर रखे। क्रॉस ब्रीड का जानवर पहचानने की क्या तरीका है कि वो जानवर जो ही गर्मी ना मनाते हो गर्मियों में, वो ज्यादातर क्रॉस के जानवर होते हैं। हमारी जो साहिवाल ब्रीड है वो भी फार्मिंग के लिए अब अच्छी नहीं रही, क्योंकि उसका भी दूध इतना ज्यादा नहीं होता, क्योंकि हमारी जो साहिवाल ब्रीड है उसको भी क्रॉस ब्रीडिंग से उसके जो असल करैक्टर है ना वो खत्म हो चुके हैं। तो ऐसा जानवर जो कि क्रॉस का हो वो बीमारी से भी महफूज रहता है और प्रोडक्शन भी अच्छी देता है। क्रॉस जानवर अब जिस बंदे के पास पहले से क्रॉस जानवर है उसको चाहिए कि उसकी ब्रीडिंग ऐसे सीमन से करवाए जो कि उससे बेहतर हो। मतलब फ्रीजियन सीमन अगर क्रॉस जानवर को रखे तो बेहतर है। अगर आपने फ्रीजियन सीमन क्रॉस जानवर को रखा है तो उससे अगली अगली जो नस्ल आएगी उसको आपने दोबारा साहिवाल रख देना है कि ये जो है ना जानवर क्रॉस ही रहे। अगर आप बार बार प्योर जानवर, बार बार फ्रीजियन बीज रखते जाएंगे तो वो प्योर होता जाएगा, जिससे मसला बन जाएगा। और अगर आप बार बार साहिवाल रखते जाएंगे, हमारे क्रॉस ब्रीड लोकल ब्रीड आती जाएगी, तो वो भी जो है इतना अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा, दूध कम होता जाएगा। वैसे अगर आप फ्रीजन की तरफ जाएंगे, ज्यादा प्योर फ्रीजन लेंगे तो जानवर गर्मी मनाना शुरू कर देगा और जो है बीमारियों की जो शरह है वो बढ़ जाती है। तो आपने ब्रीड जो है ना वो क्रॉस ब्रीड जानवर सिलेक्ट करना है अपनी ब्रीडिंग के हिसाब से। जो पहला पॉइंट है इसका। दूसरा, आप अगर भैंस की बात करें तो भैंस में जो अच्छी भैंस है वो नीली की भैंस होती है। नीली की भैंस अच्छा दूध देती है। नीली भैंस किस तरह पहचानते हैं, इसके लिए मैंने एक अलहदा वीडियो बनाई है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। ये चीजें आपने ब्रीडिंग में जो है वो जहन में रखनी है। उसके बाद बात आती है वैक्सीनेशन की। वैक्सीनेशन में जो है डेयरी में जो मेन वैक्सीन हैं वो 3 हैं। एक है मुंह खुर की। मुंह खुर की वैक्सीन जो है वो साल में एक दफा होती है, लेकिन गवर्नमेंट ये वैक्सीन हमारी नहीं देती, तो ये आप इसको साल में एक दफा इसकी वैक्सीन लाजमी करवाएं। तो अगर रिजल्ट अच्छा लेना चाहते हैं तो 21 दिन बाद उसकी बूस्टर डोज भी वैक्सीन की एफएम की लाजमी लगवाएं। दूसरी वैक्सीन जो है वो गवर्नमेंट देती है, वो है एचएस की, जिसको हम गलघोटू की वैक्सीन कहते हैं। गलघोटू की वैक्सीन भी जो है वो साल में एक दफा होती है, ये हमारी गवर्नमेंट लगा देती है। तो ये अगर गवर्नमेंट के बंदे आपके पास ना पहुंचे तो आप खुद जाके भी उनसे राब्ता करके अपने इलाके के डॉक्टर से राब्ता करके गलघोटू की वैक्सीन करवा सकते हैं। तीसरी जो बड़ी खतरनाक बीमारी है वो है लंपी स्किन डिजीज। ये गाय में आती है लंपी स्किन डिजीज, और ये आज से 4-5 साल पहले आई थी। ये भी बड़ी खतरनाक बीमारी है। इसके लिए भी आपने जो वैक्सीन है वो हमारी जो है गवर्नमेंट नहीं दे रही, इसका भी प्राइवेट ही जो है टीके लगाने पड़ते हैं। इसके अलावा एक और बड़ी खतरनाक बीमारी जिसको ब्लैक क्वार्टर कहते हैं, ब्लैक क्वार्टर की वैक्सीन भी सरकार देती है, लेकिन हमारे मैदानी इलाकों में जो है ब्लैक क्वार्टर कम होता है। ब्लैक क्वार्टर जो है वो ज्यादातर जो है पहाड़ी इलाकों में होता है। तो आपने वैक्सीनेशन के मुतालिक ये चीजें याद रखनी है। तीसरी जो बात है वो है फीडिंग की। अब हम फीडिंग में हमारे फार्मर जो छोटे फार्मर है वो बहुत नुकसान करते हैं।
وہ فیڈنگ میں جو ہے بیلنس نہیں رکھتے. تو فیڈنگ کی متعلق آپ کو جو چند چیزیں میں بتاؤں گا. ایک تو سب اگر آپ نے فارمنگ کامیاب رکھنی ہے تو فیڈنگ کے لیے سائلیج ضروری ہے. سائلیج جس بندے نے بنا لیا اپنا بنا لے تو بہتر ہے. اگر آپ کے پاس اپنے بنانے کی گنجائش نہیں, اب تو کمرشل لیول پہ اس کی بیلیں بھی مل جاتی ہیں. وہ ہمارے سبز چارہ جو ہے لیوسن برسن جو ہم کماد ڈالتے ہیں اس سے کئی درجہ بہتر ہے. اگر آپ مکئی کا سائلیج ڈالیں گے تو آپ چاہے برسات آ جائے, چاہے کوئی بھی مسئلہ بن جائے, اس کی بیل جو ہے وہ کھلی ہوتی ہے, اس کو جو ہے برسات میں بھی کاٹنا بھی ڈالنا بھی آسان ہے اور اس کو مینج کرنا بھی آسان ہے, اور اس سے جانور کا دودھ بھی بڑھ جاتا ہے. دوسری بات آپ نے فیڈنگ میں یہ رکھنی ہے کہ آپ کا اگر جانور 3 کلو دودھ دے رہا ہے تو 3 کلو دودھ کے پیچھے آپ نے اس کو 1 کلو ونڈا لازمی ڈالنا ہے. اور آپ نے جو جتنا ونڈا ڈالنا ہے تقریباً اس سے 4 گنا آپ نے سبز چارہ ڈالنا ہے. فرض کریں کہ آپ کا جانور اگر 12 لیٹر دودھ دے رہا ہے تو اس کا جو ونڈا بنے گا 4 کلو بنے گا, اور اس کا سبز چارہ تقریباً 16 سے 20 کلو بنے گا. تو اس کے علاوہ آپ جب توڑی بھی ڈالیں گے تو اس کا جو ہے وہ ڈرائی میٹر پورا ہو جائے گا. فیڈنگ کے بدلے ایک اور چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ آپ نے اپنے جانور کو جو فیڈنگ کرنی ہے وہ برابر کرنی ہے. مطلب اگر آپ نے اس کو 4 کلو ونڈا ڈالنا ہے تو 2 کلو ونڈا صبح اور 2 کلو شام ڈالنا ہے. اگر چارہ آپ نے 20 کلو ڈالنا ہے تو 10 کلو صبح اور 10 کلو شام. اگر توڑی آپ نے 5 کلو ڈالے 2.5 کلو صبح 2.5 کلو شام. یہ نہیں کہ ایک وقت آپ سبز چارہ ڈال دیں, ایک دفعہ آپ توڑی ڈال دیں, یا صبح کو ونڈا ڈال دیں یا شام کو ونڈا ڈال دیں. اس طرح نہیں, برابر کی آپ اگر فیڈنگ میں تقسیم رکھیں گے تو آپ کی جانور کی پروڈکشن جو ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی. اس کے ساتھ آپ نے اپنے جانور کو منرل پاؤڈر جو ہے وہ لازمی دینا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جانور جو ہے وہ ٹائم سے جو ہے وہ پریگننٹ بھی ہو جاتے ہیں اور ٹائم سے بولنے بھی لگ جاتے ہیں. ہمارے فارمر جو ہے بریڈنگ میں ایک غلطی کرتے ہیں کہ جب جانور پہلی دفعہ بولتا ہے, بھینسوں میں خاص کر, وہ اس کو نہیں لگواتے. بھینس جب بھی سونے کے بعد یا بچہ پھینکنے کے بعد پہلی دفعہ جب بولتی ہے اس جانور کو آپ نے لازمی جو ہے وہ بریڈ کروانا ہے. 90 سے 80% جانور جب اپنی پہلی ہیٹ پہ آتا ہے, آپ اس کو جب بریڈنگ کرواتے ہیں, اے آئی کرواتے ہیں, تو وہ جانور ٹھہر جاتا ہے. ہم بھینس کو اے آئی نہیں کرواتے یا بھینسے سے نہیں لگواتے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد وہ بولتی نہیں ہے, اور بولتی نہیں ہے تو اس سے ایک سوا پورا مر جاتا ہے. چوتھی جو چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے وہ ہے ڈی ورمنگ کے بارے میں. جانور جو ہمارے سٹال فیڈ ہیں جن کو آپ گریزنگ نہیں کرواتے, فیلڈ میں نہیں لے کے جاتے, ان کو ڈی ورمنگ کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن جو جانور آپ کے فارم پہ کھڑا ہے اور جو جانور کھاتا ٹھیک ہے, پانی بھی ٹھیک پیتا ہے, ہر چیز ٹھیک کرتا ہے, لیکن دن بہ دن کمزور ہوتا جا رہا ہے, اس کو آپ ہر 3 ماہ بعد ڈی ورمنگ لازمی کروائیں. اور ڈی ورمنگ جو آپ نے کروانی ہے وہ کسی براڈ اسپیکٹرم اینتھلمینٹک سے کروائیں, جیسا کہ تھنڈر ہے یا اینڈوٹرائی ہے. اس کے علاوہ آپ نے جو اس کو کامیاب اگر کرنا ہے تو ایک چیز آپ نے اور ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ کا جو دودھ سیل کرنے کا جو پوائنٹ ہے نا وہ اپنا ہونا چاہیے. اگر آپ کا دودھ سیل کرنے کا پوائنٹ اپنا نہیں ہے تو آپ اس کی فارمنگ میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. جب آپ کا جو ہے سیلنگ پوائنٹ اپنا ہوگا تو آپ کو دودھی بھی تنگ نہیں کرے گا. دودھی جو کیا کرتے ہیں کہ کبھی دودھ اٹھا لیا کبھی دودھ نہ اٹھایا, تو اس طرح آپ جو ہے آپ کو آمدن جو ہے وہ ریگولر نہیں ملتی. ریگولر آمدن بھی ملے گی اور ریٹ بھی اچھا ملے گا اگر آپ کا سیلنگ پوائنٹ جو ہے وہ اپنا ہے. دودھی کو دودھ دینے کی بجائے اگر آپ خود سیل کریں گے تو آپ کی پروفٹ اچھی ہوگی. اور اگر آپ کی فیڈنگ اپنی ہے, فیڈنگ آپ کی اچھی ہے, بریڈنگ آپ کی اچھی ہے, ڈی ورمنگ آپ کرتے ہیں, ویکسینیشن آپ کرتے ہیں, اور آپ نے جو ہے سیلنگ پوائنٹ اپنا بنایا ہے, یہ پوائنٹ اگر آپ کے ذہن میں ہے, یہ آپ ان کو فالو کرتے ہیں تو آپ ایک کامیاب ڈیری فارم چلا سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اچھا جی, اللہ.